बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं जवेद इकबाल गुजरात और आप देख रहे हैं न्यूज़ लाइन डिजिटल। नादरीन, आज एक बहुत ही अहम टॉपिक है जिस पे हम डिस्कस करेंगे। मुख्तलिफ इदारों में यूनियंस का क़याम हो चुका है। उसको हम यूनियंस नहीं कह सकते, उनको हम जत्थे कह सकते हैं। अफरादी कुव्वत के जत्थे, जिनका सिर्फ़ और सिर्फ जो काम है वो अफसरान बाला को ब्लैकमेल करना, अपनी मन मर्ज़ी के काम लेना, ये उन जत्थों का काम है। आए रोज़ कहीं ना कहीं ऐसे वाक़यात, ऐसे मामलात आते हैं कि इन जत्थों ने किसी भी ये डिपार्टमेंट की होती, इन्होंने कोई ना कोई स्ट्राइक की होती है, हड़ताल की होती है, कलम छोड़ हड़ताल कर देते हैं, काम नहीं करते। कोई भी डिपार्टमेंट है उसमें मर्द हैं, ख़वातीन हैं, सब ने ये तंजीमें बनाई हुई हैं इदारों के अंदर, जिनका सिर्फ़ और सिर्फ मकसद जो उनके अफसरान हैं उनको ब्लैकमेल करना, उनसे अपने हकूक़ की बात नहीं करते, सिर्फ़ उनसे अपनी मन मर्ज़ी के काम लेते हैं। अब तो इस हद तक इन लोगों ने इंटरफेरेंस शुरू कर दी है कि ये कोशिश करते हैं कि हम अपनी मन मर्ज़ी के अफराद, मन मर्ज़ी के अफसरान लेके आएँ और फिर उनसे मन मर्ज़ी के फ़ैसले करवाते हैं अपने हक़ में। कई वाक़यात पेश आए, कहीं पे क्लर्क काम छोड़ देते हैं, हड़ताल कर देते हैं। उन्होंने भी यूनियंस बनाई हुई हैं, अफसरान को ब्लैकमेल करते हैं। अगर किसी क्लर्क को कोई अफसर कोई काम करता है, कह देता है या उसकी ड्यूटी चेंज कर किसी दूसरी जगह पे लगा देता है, तो ये जत्थे मुतहरक हो जाते हैं और मुतहरक होने के बाद उस अफसर के ख़िलाफ़ ये अपने साजिशें शुरू कर देते हैं, ब्लैकमेलिंग शुरू कर देते हैं, हड़तालें कर देते हैं, स्ट्राइक करते हैं, एहतजाज करते हैं, हत्ता कि इस्लामाबाद तक, लाहौर तक। और इसके पीछे सियासी पार्टियां भी होती हैं, सियासी लोग भी होते हैं जो अपने मफादात के लिए इनको इस्तेमाल करते हैं। इस तरह तो फिर अफसरान बाला काम नहीं कर सकते, इनकी मर्ज़ी के बगैर चल नहीं सकते। और ये जो जत्थे बनाए हुए हैं, ये जत्थे जो लोग साथ अटैच करते हैं उनसे फंडिंग भी लेते हैं, पर मंथ ये फंडिंग लेते हैं। और जो इनके जो सदर बनते हैं, जो जनरल सेक्रेटरी बनते हैं, दीगर ओहदे लेते हैं, वो अयाशी की ज़िंदगी गुजारते हैं। वो अफसरान बाला को ब्लैकमेल करते हैं, वो अपनी मन मर्ज़ी के अफसरान लगाना चाहते हैं। इनका सिर्फ़ और सिर्फ मकसद ये होता है। और ये तबादले भी अपनी मन मर्ज़ी से करवाते हैं। ये अफसर जो इनका आता है, अगर वो कहीं उनका तबादला करना चाहे तो वो अपनी मर्ज़ी से तबादला भी नहीं इनका कर सकता। ये इस कदर मजबूत जत्थे कि उनके ख़िलाफ़ ये साजिशें शुरू कर देते हैं। पहली बात तो ये काम करते हैं कि इनकी कोशिश होती है कि हम अपने हाथ का बंदा लेके आएं। अगर हाथ का बंदा नहीं लेके आ सकते तो फिर उसको बिला वजह ब्लैकमेल करते हैं, तंग करना शुरू कर देते हैं। वो काबिल गौर बात ये है कि ये जो जत्थे मिलके जब प्रेशर ग्रुप डेवलप करते हैं तो करप्शन भी करते हैं। फिर करप्शन पे कोई अफसर इनसे नहीं पूछ सकता भी आपने ये फ़लाँ करप्शन की है या लूट मार की है, आपने क्यों की है। जब वो पूछेगा, कोई बात करेगा तो उसके ख़िलाफ़ ये उठ खड़े हुए। इसी तरह ये जो इन्वॉल्वमेंट है तमाम इदारों में, सवाए फोर्सेस के, कि जितने भी सिविलियन इदारे हैं गवर्नमेंट के, उनमें इनके ये जत्थे बने होते हैं। अगर हम हॉस्पिटलों की बात करें तो हॉस्पिटलों में नर्सों के अलग ग्रुप बने हुए हैं, डॉक्टर्स के, पैरामेडिक्स के, उनके अलग ग्रुप्स बने हुए हैं। इसी तरह अगर हम हेल्थ डिपार्टमेंट की बात करें तो हेल्थ डिपार्टमेंट, हेल्थ वर्कर्स के ग्रुप बने हुए, जो
ویکسینیٹر ہیں ان کی اپنی تنظیمیں بنی ہوئی ہیں، ان کے اپنے جتھے بنے ہوئے ہیں۔ اگر ہم ایجوکیشن کی بات کریں تو اس میں کلرکس ہیں، انہوں نے اپنے جتھے بنائے ہوئے ہیں۔ جو ٹیچرز ہیں، ٹیچروں نے اپنے جتھے بنائے ہوئے ہیں۔ اگر ہم وابڈا کی بات کریں تو وابڈا کے ملازمین نے اپنے جتھے بنائے ہوئے ہیں۔ سوئی گیس کی بات کریں تو سوئی گیس میں بھی یہی صورتحال ہے۔ اگر پی ٹی سی ایل کی بات کریں تو پی ٹی سی ایل میں بھی یہی بات ہے۔ غرض کہ کسی بھی محکمے کو ہم چیک کر لیں تو وہاں پہ یہی صورتحال آپ کو دیکھنے میں ملے گی کہ وہاں پہ جتھے بنے ہوئے ہیں۔ یہ جو چاہتے یہ جو ملازمین ہیں، ملازمین کی حتی الامکان یہ خواہش ہوتی ہے کہ ہم سیلری لیں اور ہمیں کام نہ کرنا پڑے۔ بھلا ایسے کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ یہ ملک پاکستان ہے، یہ ملک پاکستان کے لیے ہماری کیا کنٹریبیوشن ہے؟ اگر آپ کو ایک روزگار مل گیا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کام نہ کریں اور آپ کو سیلری ملے۔ اگر آپ کا ایک جگہ سے دوسری جگہ تبادلہ کر دیا جاتا ہے تو آپ افسران بالا کو بلیک میل کرنا شروع کر دیں، وہ جتھے کھڑے ہوں اس افسر کے خلاف۔ یہ کہاں کا قانون ہے؟ پھر اس میں ہمارے سسٹم کی بہت ساری کمزوریاں ہیں۔ اس میں انوالومنٹ ہے، سیاست کی انوالومنٹ ہے۔ جب یہ جتھے اپنی تقریب کرواتے ہیں تو وہاں پہ یہ بہت بڑے بڑے منسٹروں کو بلاتے ہیں، جو حاضر ایکٹ منسٹر ہوتے ہیں ان کو بلاتے ہیں، وہ منسٹر ان کی تقریبوں میں آتے ہیں۔ یہ جتنے بھی جتھے ہیں، یہ تمام جتھوں نے اپنے اپنے جو ڈپارٹمنٹ ہیں ان کے اندر انہوں نے اپنے پرائیویٹ آفسز بنائے ہوئے ہیں، اور وہ پرائیویٹ آفسز میں اگر آپ چلے جائیں تو وہاں پہ بڑی بڑی فلیکسز اویزہ ہیں ان کی۔ بندہ جب انٹر ہوتا ہے اس آفس میں، ایجوکیشن کی بات کر رہے ہیں، ہیلتھ کی بات کر رہے ہیں، یا دیگر کسی بھی ڈپارٹمنٹ کی بات کر لیں، تو جب آپ انٹر ہوں گے تو بہت بڑے بڑے فلیکسز اویزہ ہوں گی جن پہ لکھا ہوگا یہ فلاں صدر، فلاں جنرل سیکرٹری، فلاں چیئرمین۔ ایسے لگتا ہے جیسے آپ کسی سیاستدان کے حلقے میں آ گئے ہیں جہاں پہ الیکشن ہو رہا۔ خدارا ذرا سوچیں، یہ ہمارا ملک ہے، یہ ہمارا ملک پاکستان ہے۔ اگر آپ کو کہیں روزگار اللہ تعالیٰ نے دے دیا ہے تو سینکڑوں کروڑوں لوگ بے روزگار پھر رہے ہیں، اس انتظار میں ہیں کہ ہمیں کوئی ایک دن کے لیے کہیں پہ دہاڑی لگانے کے لیے رکھ لیں۔ تو آپ کو تو اللہ تعالیٰ نے باعزت روزگار دیا ہے، آپ کو جاب ملی ہوئی ہے، آپ اس سے بچوں کا رزق کما رہے ہیں۔ اگر اس میں آپ کمی کوتاہی کرتے ہیں یا وہاں سے آپ کو تبادلہ کر دیا جاتا ہے کہ ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ان کے خلاف اٹھ کھڑے ہیں۔ اور یہ جو پریشر گروپ ڈیولپ ہوئے ہیں اداروں میں، ملک پاکستان کو اس پہ نوٹس لینا چاہیے۔ انشاءاللہ نیکسٹ کسی اور پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک مجھے دے اجازت۔ اللہ